तीसरी एक और रिवायत जिसको हज़रत अबू तुफैल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने रिवायत किया है। ये जलीलुल क़द्र सहाबी है, बल्कि सहाबा में सबसे आखिर में विसाल इनका होता है। 110 हिजरी में इनका इंतकाल होता है। हुजूर के विसाल के पूरा 100 साल बाद हज का मौसम है, लोगों का इज्तिमा है। हज़रत अबू तुफैल ऊंचे टीले पे चढ़ गए, लोगों की तरफ इशारा करके कहा, लोगों मेरी जानब आओ, इस वक्त रूए ज़मीन पे मेरे अलावा कोई नहीं है जिसने हुजूर को देखा। सिर्फ यही दो आंखें हैं जिन्होंने जमाल मोहम्मद अरबी की ज़ियारत की। वो उस्ताद इब्राहिम ज़ौक़ ने कहा था अपने शागिर्दों को कि आने वाली सदियां तुम पे नाज करेंगी ऐ लोगो, तुमने ज़ौक़ को देखा, तुमने ज़ौक़ से बातें की हैं। जिसने उस्ताद ज़ौक़ को देखा उस पे तो ज़माना नाज करे, फिर जिन निगाहों ने जमाल रसूल को देखा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो फिर उन आंखों पर नाज क्यों ना किया जाए। तो हज़रत अबू तुफैल ऊंची जगह पे खड़े होकर के कहते हैं, लोगों आओ, इस रूए ज़मीन पे अब मेरे अलावा कोई नहीं है जिसने हुजूर को देखा हो। आओ मुझे हुजूर अलैहिस्सलाम के बारे में पूछो। यार मेरे जैसा कजमज शख्स अगर हुजूर का जिक्र करने के लिए जमा हो, हाजिर हो, तो कितने लोग जमा हो जाते हैं हुजूर का जिक्र सुनने के लिए। ये मेरे लिए कोई नहीं आया, ये जिक्र रसूल के लिए आए हैं। तो यार जब सहाबी जिसने आंखों से जमाल रसूल देखा है, तो जब उसने कहा कि आओ मुझसे हुजूर का तज़किरा सुनो, और फिर मौजूद जो है वो सारे ताबईन हैं, तो फिर बताओ उनकी कैफियत क्या होगी, ज़ौक़ शौक़ का आलम क्या होगा और मोहब्बतों का हुजूम क्या होगा। तो लोगों ने इकट्ठे होकर के हुजूम करके हज़रत अबू तुफैल के चारों तरफ घेरा डाल लिया और कहा, सिफ़ लना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें हुजूर का हुलिया बयान कर दीजिए, हमें बताइए हुजूर कैसे थे। तो हज़रत अबू तुफैल ने 3 लफ्ज़ों में हुजूर का हुलिया बयान किया। वो 3 लफ्ज़ आसान है, अगर आप याद कर सकें तो हुजूर के वसाफ और हुलिया नगारों में आपका नाम भी शामिल हो जाएगा कि आपको भी हुजूर का हुलिया आता है। एक तो लंबे तज़किरे हुजूर के हुलिये पे, इमाम तिरमिज़ी ने पूरी किताब लिखी है शमाइल तिरमिज़ी, उलमा ने इस पर और बहुत कुछ लिखा है, लेकिन ये 3 लफ्ज़ों में हज़रत अबू तुफैल ने जो है वो हुजूर का हुलिया बयान किया। लोगों ने कहा, सिफ़ लना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें हुजूर का हुलिया बयान कीजिए। तो हज़रत अबू तुफैल ने कहा, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबयदा मलीहन मुकस्सदा। 3 लफ्ज़ों में हुजूर का, एक तो चिट्टे रंग के थे, हुजूर का हुलिया बयान किया, एक तो सफ़ेद रंग के थे, अबयद। अल्लाह अकबर, ये अबयद का लफ्ज़ हुजूर के लिए उन्होंने बोला। वैसे बाज़ किताबों में अज़हर लौन के लफ्ज़ हैं, हुजूर का रंग चमकदार था। उम्मे माबद ने जो हुजूर का हुलिया बयान किया है तो उसके लफ्ज़ हैं, रअयतु रजुलन ज़ाहिरल वज़ात, मैंने एक ऐसा शख्स देखा है जिसका चेहरा निखरा हुआ था। अल्लाह अकबर, ये बनु खुज़ा की औरत थी। हिजरत की रात हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इसके मकान के करीब से गुजरने लगे तो भूख की जो है वो शिद्दत हुजूर को महसूस हुई, तो यहाँ रुके और इसको कहा कि अगर कुछ है हमारे तो हमें पेश करो। तो इसने कहा कि मैं एक देहाती औरत हूँ और एक अरब खातून हूँ, अरबों के यहाँ मेहमान आ जाए वो तो सब कुछ लुटा देने के लिए तैयार होते हैं, और फिर मेहमान भी इतने सोने आ जाएं। वो कहती है, लो कानत इंदी शैउन मा आवाज़कुमुल किरा, अगर मेरे पास कुछ होता तो मैं कुछ कसर ना छोड़ती, मैं रज के खिदमत करती, लेकिन अफसोस ये है कि इस वक्त जब आप आए हो मेरे पास कुछ है नहीं कि जो आपके लिए पेश कर सकूं, और इसका मुझे अफसोस रहेगा। एक कोने में बकरी बंधी हुई थी, हुजूर ने इरशाद फरमाया, अगर तुम कहो तो इसका दूध धो ले। उसने कहा, इसकी तो हड्डियों में गोदा भी नहीं है, चलने के काबिल भी नहीं कि रेवड़ के साथ जाती। फरमाया, अगर तुम इज़्ज़त देती हो तो हम इसका दूध धो लेते। उसने कहा, मुझे क्या एतराज़ हो सकता है, अगर ये दूध देती है तो मुझे क्या एतराज़ है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आगे बढ़ के बकरी को खोला, हुजूर ने दस्ते बरकत, दस्ते शिफा, दस्ते नूर उस बकरी की पुश्त पे फेरा। रावी कहता उसने टांगें चौड़ी कर दी और उसकी खीरी में दूध उतर आया। हुजूर ने फरमाया, बर्तन लाओ। बकरी का पाव 1.5 पाव दूध होता, उसने छोटा सा बर्तन पेश किया। हुजूर ने जब दूध दोहा तो रावी कहता है कि झाग उठने लगी। झाग उठने से मुराद यह है कि दूध कसरत से था और दूध की तेजी बहुत थी, इसलिए झाग उठी। बर्तन भर गया, फरमाया दूसरा बर्तन लाओ। वो लाया गया, वो भी भर गया। तीसरा लाया गया, हत्ता के उम्मे माबद के घर की थालियां भी दूध से भर गई, लेकिन दूध अब भी खत्म नहीं हुआ। लगता था अल्लाह ने बकरी के थनों का ताल्लुक कौसर की नहर से जोड़ दिया था।
اب ہوا یہ کہ سب نے شراب ہو کر کے پیا اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعائے برکت دی اور حضور ام معبد کا شکریہ ادا کر کے چلے گئے۔ اس جلدی میں اور اس منظر کو دیکھ کر کے ام معبد کی جو حالت تھی خوشی کی اور مسرتوں کی تھی، اس کو یہ بھی یاد نہ رہا کہ پوچھ لوں کہ آپ کون ہیں اور کہاں سے آئے ہیں، کبھی پھر بھی آؤ گے میں مہمان نوازی کے لیے کچھ تیار کر کے رکھوں گی۔ ام معبد کو کچھ پوچھنا یاد نہ رہا۔ شام کو ابو معبد جب گھر آیا بکریوں کا ریوڑ لے کر کے تو اس نے کچی کلی پہ نور برستے دیکھا اور پوچھتا ہے آج کیا ماجرا ہے؟ ایک بار وہ جدھر سے گزرے ہیں نصیر، ہزار بار ادھر سے بہار گزری ہے۔ کہا آج کیا ماجرا ہے، ہماری کچی کلی پہ یہ نور کیسا ہے؟ تو ام معبد نے حضور کا نام تو نہیں پوچھ سکی تھی لیکن اپنے طور پہ اس نے حضور کا نام رکھ لیا۔ اس نے کہا ہمارے گھر میں آج دوپہر کو مبارک آیا تھا، اپنے طور پہ نام رکھا مبارک۔ ابو معبد پوچھتا ہے بتا مبارک کیسا تھا؟ ام معبد تصف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پھر ام معبد حضور کا حلیہ بیان کرتی ہے۔ بچپن میں ایک کتاب نظر سے گزری تھی، علموا اولادکم محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ڈاکٹر عبدہ یمانی ایک عرب رائٹر ہے، ان کی کتاب ہے۔ تو میرا خیال ہے، مجھے یاد پڑ رہا ہے کہ میں نے عربی میں پہلی کتاب یہی پڑھی تھی، تو اس میں ام معبد کا جو ذکر کیا ہے نا، تو اس نے اس کا جو عنوان قائم کیا ہے، ام معبد کی حدیث کا جو عنوان قائم کیا ہے، وہ میری زبان سے نکلا تو مجھے پرانا دور یاد آ گیا، یہی اس نے عنوان مقرر کیا، ام معبد تصف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اتنا خوبصورت عنوان اس نے رکھا ہے، وہ جو ہیڈنگ دیا اس نے وہ یہ ہے، ام معبد تصف رسول اللہ۔ وہ کہتا ہے ام معبد حضور کا حلیہ بیان کرتی ہے۔ اب اس کے نیچے ساری حدیث بیان کی، تو ام معبد نے کہا کہ اے میرے شوہر میں کیا بتاؤں وہ مبارک کیسا تھا؟ رأیت رجلا ظاہر الوضاۃ، میں نے ایسا شخص دیکھا کہ جو بالکل چمکدار چہرے والا تھا، وسیم کسیم، خوبصورت تھا، خوب رو تھا، وفی عینہ داج، اس کی آنکھوں میں جو ہے وہ سیاہی تھی۔ ایک ایک حضور کے عضو کا تذکرہ کیا، لیکن اس کے دو لفظ میں آپ کے سامنے رکھوں گا اور آج کی مجلس میں آنے کا مل پڑ جائے گا۔ دو لفظ ہے لیکن حد کر دی اس نے۔ ام معبد نے کہا میرے شوہر میں کیا بیان کروں وہ کیسا تھا؟ اس کا حلیہ دو لفظوں میں سن لو۔ کہتی ہے ام معبد اپنے شوہر کو، کہتی ہے ابہن الناس احسنہ من بعید واجملہ من قریب، میرے شوہر میں کیا بتاؤں وہ کتنا سونا تھا؟ وہ اتنا سونا تھا جب دور سے آتا تھا تو سونا لگتا تھا، جب نیڑے آ گیا تو اور سونا لگتا تھا۔ کچھ لوگ ہیں دور سے اچھے لگتے ہیں، قریب سے بھلے نہیں لگتے۔ اور اس میں اس نے صرف حضور کا حلیہ بیان نہیں کیا، حضور کی سیرت بھی بیان کی۔ بہت کچھ لوگ دور سے اچھے لگتے ہیں، رشتہ داری کر کے دیکھو تو پتہ چلتا ہے کیا، دور سے بھلے لگتے ہیں، قریب آئیں تو کچھ اور ہوتا ہے۔ وہ کیا کسی نے کہا تھا اس کے لہجے میں یوں تو برف تھی لیکن جو چھو کے دیکھا تو ہاتھ جل گئے۔ دور سے بھلے اور قریب آئیں تو کان پھٹتے ہیں اور دور سے ڈھول سہانے دکھائی دیتے ہیں۔ کچھ لوگ دور سے سونے لگتے ہیں، کچھ قریب سے سونے لگتے ہیں، اور کچھ نہ دور سے سونے لگتے ہیں نہ قریب سے سونے۔ اس نے کہا لیکن یہ ایسا تھا کہ دور تھا تو سونا لگتا تھا، قریب آیا تو اور سونا لگتا تھا۔ اللہ اکبر، حد کر دی ام معبد نے۔ اچھا، ابو معبد روزانہ شام کو جب بکریوں کا ریوڑ لے کر کے آتا ہے اور ام معبد کھانا لے کر کے آتی ہے اپنے شوہر کے لیے، تو ام معبد جب کھانا پیش کرنے لگتی ہے تو ابو معبد کہتا ہے کھانا رہنے دو، کھانا بعد میں کھائیں گے، پہلے مبارک کی باتیں تو سناؤ۔ روزانہ ان کے گھر میں مبارک کی باتیں ہوتی۔ اگر اس کو میں سادے لہجے میں کہہ دوں، شاہ صاحب کے کہہ رہے تھے سادہ معجزہ، سادے لہجے میں کہوں یا سنی لہجے میں کہہ دوں تو روزانہ ان کے گھر میں محفل میلاد ہوتی ہے، چونکہ حسن محمد کے قصیدے پڑھنا ہی تو محفل میلاد ہے نا۔ اللہ اکبر۔ تو ابو معبد جب آتا ہے شام کو ریوڑ لے کر کے، ام معبد بکریاں لے کر کے آتی، وہ روٹی لے کر کے آتی ہے، کھانا لے کر کے آتی ہے، ابو معبد کہتا ہے کھانا بعد میں کھائیں گے، پہلے مبارک کی باتیں سناؤ۔ روزانہ ان کے گھر میں مبارک کا ذکر چلتا ہے۔ کبھی کبھی وہ بچہ بھی بولتا امی مبارک نے یوں ہاتھ رکھا تھا اور اس طرح بکری نے ٹانگیں چوڑی کر دی تھی۔ ابو معبد کہتا ہے کبھی مبارک پھر پلٹ کے آیا، میں اب بکریاں دور نہیں لے کے جایا کروں گا، ان آس پاس پہاڑوں میں رہوں گا،
جب بھی کبھی مبارک آئے تو بچے کو دوڑا دینا، دیر نہ کرنا، میں بھی مبارک سے ملنا چاہوں گا۔